बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, इलेक्शन कमीशन ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात अप्रैल के पहले हफ्ते में कराने की तजवीज दे दी है। इलेक्शन कमीशन ने 2 हफ्तों में इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन हुकाम ने इतवार के रोज पोलिंग कराने की तजवीज देते हुए ये कहा कि छुट्टी के रोज टर्न आउट ज्यादा होता है। सूबाई आम इंतखाबात के लिए पोलिंग कब होगी, हतमी फैसला गवर्नर्स करेंगे। जी हाँ, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात अप्रैल के पहले हफ्ते में करवाने की तजवीज। इलेक्शन कमीशन का 2 हफ्ते में इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का फैसला। इलेक्शन कमीशन के इतवार के रोज पोलिंग करवाने की तजवीज। छुट्टी के रोज टर्न आउट ज्यादा होता है। इलेक्शन कमीशन हुकाम की यह तजवीज सामने आई है। सूबाई इंतखाबात के लिए पोलिंग कब होगी, हतमी फैसला गवर्नर्स करेंगे। इलेक्शन कमीशन आइंदा हफ्ते गवर्नर्स से खतों के बाद किताबत का आगाज भी करेगा। वजीर आला पंजाब परवेज इलाही कहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का बनाया गया निगरां वजीर आला चलने नहीं देंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लगाए वजीर आला के खिलाफ अदालत जाएंगे। परवेज इलाही ने कहा है कि खोसा साहब ने शहबाज शरीफ के साथ काम किया है। हमें इलेक्शन कमीशन की सोच और नीयत का पता है। हम असेंबलियां तोड़कर बैठे हैं, इलेक्शन जब भी हो हमें इलेक्शन लड़ना है। और आपको बताएं, निगरान वजीर आला पंजाब के तकर्रुर पर मलिक अहमद खान और राजा बशारत का टेलीफोनिक राबता हुआ है। दोनों का एक दूसरे को मिल बैठकर मुत्तफिका तौर पर निगरान वजीर आला के नाम पर बातचीत का मशवरा। इसी सिलसिले में बात करेंगे। अब्बास नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बास, क्या मशवरे किए जा रहे हैं, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब के तकर्रुर के मामले की हालत की, जैसे कि मामला स्पीकर पंजाब असम्बली के पास है और जो मलिक अहमद खान है वो नून लीग की जानिब से किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि राजा बशारत जो है वो तहरीक इंसाफ की जानिब से। तो आज अब से तकरीबन 1 घंटा कबल जो है दोनों रहनुमाओं के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ और इस हवाले से ये फैसला किया गया कि मिल बैठकर मुत्तफिका तौर पर निगरान वज़ीर आला के लिए नामों पर बातचीत की जाएगी। लेकिन मलिक अहमद खान ने राजा बशारत को ये कहा कि वो आज लाहौर शहर से बाहर हैं, कोशिश करेंगे कि आज आ जाए तो फिर आज बैठ जाएंगे, वगरना मुलाकात कल होगी, क्योंकि आज जो है रात 10 बजे 2 दिन मुकम्मल हो जाएंगे स्पीकर पंजाब असम्बली के पास और कल आखिरी दिन है। अगर कल मामला तय पा जाता तो ठीक है, वरना मामला जो है इलेक्शन कमीशन के पास चला जाएगा। जी अब्बास नकवी, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। पीटीआई रहनुमा रियाज फितियाना ने कहा है कि कौमी और सूबाई असेंबलियों के अलग अलग इंतखाबात हुए तो मुल्क में 8 माह तक सिर्फ इंतखाबात ही होंगे, इसलिए कौमी और सूबाई असेंबली के इंतखाबात एक साथ होने चाहिए। कहते हैं पीटीएम के साथ हम वक्त और किसी भी जगह मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। समा के नुमाइंदा खुसूसी टिका खानसानी से रियाज फितियाना ने और क्या गुफ्तगू की है, आपको दिखाते हैं। जी बिल्कुल, तहरीक इंसाफ के रहनुमा रियाज फितियाना इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। जनरल इलेक्शन के ऊपर आप क्या तबसरा करते हैं, कब तक जनरल इलेक्शन तक है? देखिए, अगर 2 इलेक्शन अलग अलग होंगे, सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के, तो इलेक्शन कमीशन के लिए भी मुश्किलात, आवाम के लिए भी मुश्किलात, अखराजात डबल हो जाएंगे और ये पूरा समा समझें कि अगले 7-8 महीने मुल्क में सिर्फ इलेक्शन ही होंगे और कोई काम नहीं होगा। उसके भी मनफी होंगे असरात मईशत पर। अक्लमंदी का तकाजा यही है कि कौमी सूबाई के इंतखाबात एक ही रोज़ करवाए जाएँ। हम बैठने को तैयार हैं, हमने कब इनकार किया। हम तो डायलॉग मुज़ाकरात पे यकीन रखते हैं। अगर पीडीएम संजीदगी के साथ हमारे साथ मुज़ाकरात करे तो हम कौमी असम्बली के साइड रूम में भी, स्पीकर चैम्बर में भी, कहीं भी बैठ कर मुज़ाकरात करने को तैयार हैं। और आपको बताएं, मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन कहते हैं कि आम इंतखाबात वक्त पर होते नजर नहीं आ रहे। अभी तो इंतखाबात का सवाल ही पैदा नहीं होता। चौधरी शुजात का कहना था परवेज इलाही और मोनिस इलाही को काफ लीग से निकालने का इरादा नहीं है। शो कॉज नोटिसेस सिर्फ उनके गलत इकदाम को रोकने के लिए दिए। चाहता हूं कि परवेज इलाही मुस्लिम लीग काफ में ही रहें। एमपीएस से मुतालिक खत से मामला खराब हुआ। बात इस हद तक पहुंच गई है कि कहा गया है कि घर के अंदर तकसीम के लिए एक दीवार बना ली जाए, जिस पर कहा कि ऐसी दीवार तो नहीं बनने दूंगा। सीनियर सियासतदान ने इस बात पर जोर दिया कि तमाम जमातें मुआशी बहाली के लिए 1 पॉइंट एजेंडे पर मिलकर बैठकर फैसले करें। तजवीज़ दी कि मुआशी बहाली की मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करें। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज 29 जनवरी को वतन वापस पहुंचेंगी। मरियम नवाज 27 जनवरी को लंदन से रवाना होंगी और 1 रोज दुबई में वो कयाम करेंगी। बिल्कुल, आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज 29 जनवरी को वतन वापस पहुंचेंगी, जबकि मरियम नवाज 27 जनवरी को लंदन से रवाना होंगी और 1 रोज दुबई में कयाम भी करेंगी।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں عوام مزید مہنگی بجلی اور گیس کے لیے تیار ہو جائیں۔ حکومت نے آرڈیننس کے ذریعے منی بجٹ لانے کی تیاریاں کر لیں۔ IMF کا ہدف پورا کرنے کے لیے فلڈ لیوی کا سہارا لیا جائے گا۔ 200 ارب روپے سے زائد کے مختلف ٹیکسز شامل ہیں۔ گیس اور بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کی جانب سے آج ہی IMF پروگرام کی بحالی کے لیے تجاویز کی منظوری متوقع ہے۔ ذرائع کے مطابق 1 فروری سے مجوزہ منی بجٹ پر عمل درآمد بھی شروع ہو جائے گا۔ عوام مزید مہنگی بجلی اور گیس کے لیے تیار ہو جائیں۔ حکومت نے آرڈیننس کے ذریعے منی بجٹ لانے کی تیاریاں کر لی ہیں۔ وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا کا کہنا ہے کہ IMF پروگرام سے متعلق بات چیت جاری ہے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ انہیں ایسے اقدامات پر قائل کر سکے کہ جن کی وجہ سے عام آدمی پر کم سے کم بوجھ ڈالا جا سکے۔ حالات جو ملک کے ہیں فلڈس کے بعد اور یہ انفلیشن کے بعد اور جو باقی چیزیں ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ کم از کم برڈن ڈالیں ہم عام آدمی پہ۔ ہم چاہ یہ رہے ہیں کچھ ایسے IMF سے میجرز پہ اگریمنٹ ہمارا ہو پائے کہ عام آدمی پہ جو ہے اس کا بوجھ تھوڑا کم پڑے۔ جس حد تک ہم کم کر سکتے ہیں ہم ان میجرز کی طرف فوکس کر رہے ہیں۔ ہماری اچھی میٹنگز ہوئی ہیں، پرائم منسٹر سے بھی کل ایک میٹنگ ہوئی ہماری، انشاءاللہ آج دوبارہ شام میں ہے۔ ہم یہ ان میجرز کو تھوڑا فارم اپ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم ایک IMF کے ساتھ ایک نئے جسے کہنا چاہیے زیل کے ساتھ دوبارہ بیٹھیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیز آگے بڑھے۔ خبردار کر رہا ہوں، ہمارے مینڈیٹ پر قبضہ کیا تو قبضہ چھڑانے آئیں گے۔ جماعت اسلامی پیار محبت سے نہیں بہلے گی، نمبر 1 پارٹی ہم ہیں۔ میئر جماعت اسلامی کا ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کی دھمکی، شکوے، شکایتوں اور الزامات سے بھری پریس کانفرنس۔ حافظ نعیم نے ROs کی جانب سے مبینہ دھاندلی کا الزام لگا دیا، الیکشن کمیشن کے سامنے ری کاؤنٹنگ کا مطالبہ کیا اور بولے PTI کے دوست PP کے اکسانے پر دوبارہ گنتی کرا رہے ہیں۔ یہ ان کا حق ہے، لیکن اس سے پیپلز پارٹی فائدہ اٹھا کر اپنے نمبر بڑھائے گی۔ ROs کا کام تحفظ کرنا ہے، وہی دھاندلی کر رہے ہیں۔ فارم 11 اور 12 میں متعدد غلطیاں ہیں۔ مرضی کے نتائج حاصل کرنے کے لیے ROs کو تعینات کیا گیا۔ کیا نظام ہے کہ بیوروکریسی پیپلز پارٹی کا دمچلہ بنی ہوئی ہے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی چیف سیکریٹری اس کا ایکشن لینے والا نہیں ہے۔ پریزائڈنگ افسر اپنے ROs اور DROs کے کہنے پر فارم 11 اور فارم 12 دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پوسٹ پول دھاندلی کا ایک بہت بڑا ہتھیار کے طور پر انہوں نے یہ کام کیا۔ ڈبل ووٹ ڈال کے جو ایک ان کا ہتھ کنڈا ہوتا ہے کہ جب ان کے پاس پورے نہیں ہو رہے ہوتے تو یہ 2 نشان لگا دیتے ہیں۔ یہ کھلا دھاندلی ہو رہی ہے۔ ہمیں اس ری کاؤنٹنگ اس پورے پروسیس پر ROs پہ اعتماد نہیں ہے۔ میرا مطالبہ یہ ہے کہ اب اس ری کاؤنٹنگ کے پروسیس کو روکا جائے، اور جو ری کاؤنٹنگ بھی ہوگی سارے تھیلے الیکشن کمیشن میں جائیں اور الیکشن کمیشن کے افسر کے سامنے ری کاؤنٹنگ شروع ہو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ جو آپ کی پاور ہے اس کو استعمال کریں۔ ہم کوئی انڈیو فیور نہیں مانگ رہے، ہم کوئی اپنے نمبر نہیں بڑھوانا چاہ رہے، ہم صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ جو مینڈیٹ جس کا ہے اس کے مطابق اعلان ہونا چاہیے۔ جب آپ ہار گئے تو زبردستی تو آپ نہ جتوائیں نا لوگوں۔ آپ قبول کریں، آپ ہمارے مینڈیٹ کو قبول کریں، ہم آپ کے مینڈیٹ کو قبول کرتے ہیں تو بات آگے بڑھے گی، ورنہ کیسے آگے بڑھے گی؟ ہم کوئی لا اینڈ آرڈر کو خراب نہیں کرنا چاہتے، لیکن جب ہم دیکھیں گے کہ قبضہ کیا جا رہا ہے تو قبضہ چھڑانے آئیں گے۔ یہ میں وارن کرتا ہوں۔ صوبائی وزیر سعید غنی کی حافظ نعیم پر تنقید برداشت رکھنے کا مشورہ بھی دیا۔ کہتے ہیں حافظ نعیم غالب اللہجہ ٹھیک نہیں ہے، اس لیے درست ہونا چاہیے۔ جماعت اسلامی اتنے نمبرز لینے کے باوجود خوش نہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تمام جماعتوں کو مختلف حلقوں میں نتائج پر اعتراضات ہیں، اور تمام جماعتوں نے ری کاؤنٹنگ کے لیے یا کسی اور جو ان کی پریس تھیں انہوں نے درخواستیں دی ہیں۔ جماعت اسلامی جو 6 حلقوں کی بات کر رہی تھی انہوں نے الیکشن کمیشن کو لکھا، اور الیکشن کمیشن نے کل ان تمام جو ان کی درخواستیں تھیں اس پر 23 تاریخ کے لیے ڈیٹ بھی فکس کر دی ہیئرنگ کے لیے۔ جہاں پر جماعت اسلامی کے خلاف ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے اور لگتا ہے کہ جو ان کے ووٹس کم ہو رہے ہیں تو وہاں وہ احتجاج کرتے ہیں، ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی نے جو نمبرز دیے ہیں وہ ضرور حیران کن ہیں۔ اب اتنے نمبر لینے کے بعد بھی وہ اس لیے مطمئن نہیں ہیں کہ انہیں جو ریکوائرڈ نمبر تھا میئر کراچی کے لیے وہ نہیں مل سکا،
تو میرا خیال ہے کہ اس میں ہمارا قصور نہیں ہے. حافظ صاحب کو, جماعت اسلامی کو صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے. حافظ صاحب جس قسم کی لہجہ استعمال کر رہے ہیں, جس قسم کی بات وہ کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یہ بات سوچنی چاہیے کہ جب اپنے آپ کو میئر کا امیدوار بنا کر پیش کر رہے ہیں, تو کسی بھی سپورٹ سے اگر وہ میئر بنے تو کراچی کے میئر کا رویہ یہ نہیں ہونا چاہیے جو اس وقت حافظ صاحب کا ہے. کراچی کا درد, کراچی والوں کا کندھا اور نشانہ الیکشن کمیشن. تحریک انصاف نے بلدیاتی انتخابات کالعدم قرار دینے کا مطالبہ کر دیا. ساتھ ہی اسد عمر نے الیکشن کمیشن سے مستعفی ہونے اور پھر نئے سرے سے بلدیاتی الیکشن کرانے کا بھی مطالبہ کر دیا. پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا کہ 6 مرتبہ حکومت کرنے والی پیپلز پارٹی کو کراچی مسترد کر چکا ہے. کراچی والوں کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے اور جو اس کے اندر ملوث ہے وہ پاکستان کے خلاف سازش کا حصہ ہے. پیپلز پارٹی کے پہلے سے ٹھپے لگے ہوئے وہ پولنگ سٹیشن کے اندر لائے گئے. کراچی نے مسترد کیا ہے, ہمیشہ کی طرح مسترد کیا ہے اس پارٹی کو جو صوبے کے اندر 6 دفعہ حکومت کر چکی ہے. کسی صورت میں کراچی اس مقامی حکومت کے الیکشن کو قبول نہیں کرے گا. ہم اس کو مسترد کرتے ہیں اور ہم مطالبہ کرتے ہیں الیکشن کمیشن سے کہ آپ مکمل طور پر ناکام رہے ہیں کراچی کے اندر ایک صاف شفاف مقامی حکومت کا الیکشن کروانے میں. آپ کو مستعفی ہونا چاہیے سے, اس الیکشن کو کالعدم قرار دینا چاہیے اور آپ کو ایک نیا الیکشن کرانا چاہیے کراچی کے اندر. پیپلز پارٹی کے سینیٹر عاجز دھامرا کا کہنا ہے کہ کراچی میں ہمارے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے. احتجاج کی دھمکی دینے والوں نے روڑے اٹکائے تو سندھ سمیت پورے ملک میں دمادم مست کلندر ہوگا. وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا ہے, ہم نے آپ کو مبارکباد دی ہے. اگر ہمارے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا گیا تو پورے سندھ میں دمادم مست کلندر ہوگا. آپ ہمیں دھمکی دے رہے ہیں کہ کراچی میں دھرنے ہوں گے. اگر پیپلز پارٹی کے مینڈیٹ کو چوری کرنے کی کوشش کی گئی, اگر پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی تو پھر دمادم مست کلندر ہوگا, نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے صوبے میں اور پورے پاکستان میں ہوگا. اور ہم جانتے ہیں کہ پیٹ کے مروڑ کیا ہیں آپ کے. الیکشن کمیشن نے 7 حلقوں سے عمران خان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ 6 نشستوں پر کامیابی کا نوٹیفیکیشن اخراجات کی تفصیل جاری نہ ہونے پر روکا گیا. آئین کے تحت زیادہ نشستوں پر جیتنے والا امیدوار 1 سیٹ ہی رکھ سکتا ہے. نتیجہ جاری ہونے کے 30 دن میں اضافی نشستوں سے مستعفی ہونا لازمی ہے. مستعفی نہ ہونے والا سب سے آخر میں جیتی نشست پر ہی برقرار رہتا ہے. عمران خان نے آخری نشست NA 45 کرم سے جیتی تھی. الیکشن کمیشن نے علی گوہر بلوچ کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت 5 رکنی کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. فیصلہ 20 دسمبر کو محفوظ کیا گیا تھا. دفتر خارجہ نے بلوچستان میں پاک ایران سرحد پار سے دہشت گردوں کے حملے کی مذمت کی ہے. زور دیا ہے کہ ایران اس بات کو یقینی بنائے کہ اس کی سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کی سرگرمیوں کے لیے استعمال نہ ہو. اسلام آباد میں ایرانی سفارت خانے نے بھی حملے کی مذمت کی ہے. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ دہشت گردوں نے ایران کی زمین کو پاکستان میں سرگرمیوں کے لیے استعمال کیا ہے. امید ہے تہران اس معاملے پر کارروائی کرے گا. اسلام آباد میں ایرانی سفارت خانے نے بھی ضلع پنجگور میں دہشت گردانہ حملے کی مذمت کی. کہا دہشت گردی ایک مشترکہ مسئلہ ہے جس کا ایران اور پاکستان دونوں کو سامنا ہے. ایرانی سفارتی مشن نے حملے کے متاثرین کے اہل خانہ سے ہمدردی کا اظہار کیا. ویلکم بیک. اب آپ کو خبر دیں, پنجاب اسمبلی کے اسپیکر نے نگراں وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے 6 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. عباس نقوی سے بات کر لیتے ہیں. عباس, کون کون شامل ہے اس کمیٹی میں؟ جی بالکل, نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاملے کے حوالے سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ہے کپتان خان, انہوں نے تقریباً آج کچھ دیر قبل جو ہے 6 رکنی کمیٹی جو ہے تشکیل دی ہے. اور کمیٹی میں تحریک انصاف کی جانب سے میاں اسلم اقبال, راجہ بشارت اور ہاشم جمع بخش کے نام شامل ہیں. جبکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے ملک احمد خان, حسن مرتضیٰ اور ملک الدین کامران کے نام جو ہے وہ شامل ہیں. اور کمیٹی 3 روز کے اندر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے نام پر مشاورت کرے گی. جبکہ آج 10 بجے جو ہے دوسرا دن جو ہے مکمل ہو جائے گا. کل آخری روز ہے اور معاملہ جو ہے اگر کل مکمل طور پہ حل نہیں ہو پاتا تو یہ معاملہ جو الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا. نگران وزیر اعلیٰ کے لیے تحریک انصاف کی جانب سے احمد نواز سکھیرا اور نصیر خان کے نام دیے گئے ہیں. جبکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے محسن نقوی اور احد چیمہ کے نام جو ہے دیے گئے ہیں. عباس نقوی, تفصیل کے لیے آپ کا شکریہ.
सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम के खिलाफ इमरान खान की दरखास्त पर समाअत जस्टिस मंसूर ने रिमार्क्स दिए कि अगर पार्लियामेंट नैब को ही खत्म कर देगा तो क्या इसे चैलेंज किया जा सकता है? क्या अदालत ये कहकर नैब बहाल कर सकती है कि एहतसाब खत्म हो गया है? सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम के खिलाफ इमरान खान की दरखास्त पर समाअत हुई। मजीद जानते हैं जुल्करनैन इकबाल से। जुल्करनैन, इस समाअत का अहवाल बताइएगा। देखिए, आज जब समाअत शुरू हुई तो मखदूम अली खान जो वफाकी हुकूमत के वकील हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया कि पार्लियामान के पास कानून साजी का इख्तियार है, उसको ये बात साबित करने की जरूरत नहीं है। अगर अदालत किसी कानून को कलअदम करार देती है तो अदालत को ये बताना होगा कि वो किस तरह से कलअदम है, किस तरह से आइन और बुनियादी हुकूक के खिलाफ है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि नैब को अगर सिरे से पार्लियामान खत्म कर दे तो क्या हम ये कहेंगे कि मुल्क में एहतसाब खत्म हो गया, और इस टचस्टोन पे इसका जायजा ले सकते हैं। तो इस पर मखदूम अली खान का ये कहना था कि पार्लियामान को न सिर्फ कानून बनाने का इख्तियार है बल्कि कानून वापस लेने का भी इख्तियार है। अब अदालत ने 7 फरवरी तक इस समाअत को मुलतवी कर दिया। बहुत शुक्रिया जुल्करनैन। आपको खबर दें, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को रिलीफ मिल गया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस नैब को वापस कर दिया है। सुहेल रशीद से तफसील जानेंगे। सुहेल, अपडेट कीजिए। नैब तरमीमी एक्ट के तहत साबिक सदर को एक और रिलीफ मिल गया है। जाली अकाउंट्स के सिलसिले में उनके खिलाफ जो 5 रेफरेंसेस दायर किए गए थे, उनमें से एक और रेफरेंस जो कि मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम थे इसमें, और ये कहा गया था कि वाटर सप्लाई का गैर कानूनी ठेका आरिश कंपनी को देकर फायदा पहुंचाया गया और बदले में जो रकूम है वो जाली अकाउंट्स के जरिए मुबैना तौर पर वसूल करके घर के अखराजात चलाए जाते रहे। ये रेफरेंस भी आज नैब को वापस कर दिया गया है। एहतसाब अदालत ने यह फैसला सुना दिया है कि अब इस केस पर दायरा इख्तियार बाकी नहीं रहा, लिहाजा इसको मुतल्लिका फोरम पर भेजा जाए। ये केस भी अब आसिफ अली जरदारी के खिलाफ मजीद एहतसाब अदालत में नहीं चलेगा। सुहेल, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। और कराची में बल्दियाती इलेक्शन के बाद मेयर कराची के इंतखाब का मामला, पीपल्स पार्टी का वफ्द आज शाम 4 बजे इदारा नूर हक पहुंचेगा और इस सिलसिले में वो गुफ्तगू भी करेगा। कराची बल्दियाती इलेक्शन के बाद मेयर कराची का ये मामला है। पीपल्स पार्टी का वफ्द आज शाम 4 बजे इदारा नूर हक पहुंचेगा। पीपल्स पार्टी वफ्द की क़यादत सईद गनी करेंगे। पीपल्स पार्टी का वफ्द आज शाम 4 बजे इदारा नूर हक पहुंचेगा। बल्दियाती इलेक्शन के बाद मेयर कराची के इंतखाब का ये मामला है, जिस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। और खबर अब ये आ रही है कि पीपल्स पार्टी का वफ्द आज शाम 4 बजे इदारा नूर हक पहुंचेगा। इस पर मजीद बात करेंगे समा के नुमाइंदे खुर्शीद आलम से। खुर्शीद, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी हाँ, बिल्कुल। बल्दियाती इंतखाबात के बाद जैसी सियासी कशीदगी में इजाफा हुआ है और बेकायदगी के हवाले से जो एहतजाजी सिलसिला शुरू हुआ है, उसी तनाजुर में पीपल्स पार्टी का एक वक्त सईद गनी की क़यादत में आज शाम 4 बजे इदारा नूर हक पहुंचेगा। हाफिज नईमुर रहमान और जमात इस्लामी की दीगर क़यादत से उनकी मुलाकात होगी। ज़राए का ये कहना है कि वो मुमकिन तौर पर इस बात की कोशिश करेंगे जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी का कोई इत्तेहाद बन सके आइंदा की जो बल्दिया में मेयर के हवाले से। लेकिन अभी ये कहना कबल अज़ है कि जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी का साथ देगी या नहीं, लेकिन ये बात बिल्कुल तय हो गई है कि पीपल्स पार्टी आज जमात इस्लामी के क़यादत से मुलाकात के लिए आ रही है। जी, बहुत शुक्रिया आपका खुर्शीद। मुल्क के बालाई इलाकों में सख्त सर्दी का राज है। बलूचिस्तान में भी मौसम शदीद सर्द हो गया। चमन में दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे कर गया। बर्फबारी से अहम सड़कें बंद होने के बायस मरीजों को घंटों पैदल सफ़र करना पड़ रहा है। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में हल्की बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। कोरक हिल में पारा -1 रिकॉर्ड किया गया। आजाद कश्मीर शदीद सर्दी की लपेट में है। पारा नुक्ता इंजमात से नीचे जा चुका है। बर्फबारी से बंद कई राब्ता सड़कें खोली नहीं जा सकी। वादी नीलम में मरीजों को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए लोग घंटों पैदल सफर करने पर मजबूर हैं। आजाद कश्मीर में मौसम की सख्ती के बावजूद इंसदाद पोलियो मुहिम जारी है। दोबारा नहीं मिलेगा। रजाकार घर घर जाकर बच्चों को कतरे पिला रहे हैं। बड़ी मुश्किल से खुद भी चल के आते हैं, लेकिन अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए हम आते हैं। तो बच्चों को हम पिलाते हैं, कतरे पिलाते हैं, डोर मार्किंग करते हैं ताकि कोई बच्चा हमसे मिस न हो जाए। हर बच्चे का रिकॉर्ड हम अपने पास लिखते हैं। बास माँ बाप हम नहीं पिलाते, हम उनको कायल करते हैं कि बच्चों को पिलाओ कतरे की। हम इतने मुश्किल रास्ते से आते हैं, ज़ाहिर है सबको आपको भी दिखाई देता है, हम भी देखते हैं, तो इसलिए वो कायल हो जाते हैं इस बात से। एबटाबाद में ठंडियानी के पहाड़ों पर बर्फबारी को 5 रोज गुजर गए। ताहाल सड़कें बंद होने से शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात हैं। शुमाली बलूचिस्तान शदीद सर्दी की लपेट में है। चमन में दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे गिर गया।
इंतजामिया ने कोजिक टॉप शाहरा समेत तमाम सड़कों पर ट्रैफिक बहाल कर दिया। उधर सिंध के मुख्तलिफ शहरों में हल्की बारिश से मौसम सर्द हो गया। सक्खर, शिकारपुर, जैकबाबाद, लाड़काना और दीगर शहरों में बारिश हुई। गोरख हिल में हल्की बारिश के बाद पारा -1 तक पहुंच गया।